लड़कियों, अपने जिस्मों को दिखाने वालियों और ऐसे ऐसे हिजाब और निकाब पहनने वालियों, क्या आपके जिस्म का अलग अलग हिस्सा दिखने लड़की से भी ज्यादा हयादार थे। एक कुंवारी लड़की जिसकी शादी न हुई हो, जिसने शादी न की हो, वो इतना हया वाली हुआ करती है, जो पर्दे में रहा करती, जो कॉलेज और यूनिवर्सिटियों का जिसने चक्कर न लगाया हो, जो चार दीवारी के अंदर रहा करती हो, उस लड़की के अंदर इतनी ज्यादा शर्म और हया होती है कि वो लड़की अपना कपड़ा खोल करके दिखाना गवारा नहीं करेगी। उसको बड़ा शर्म आता है और वो बड़ा शर्माती रहती है कि अपना जिस्म को किसी को दिखाया जाए, बड़ी शर्म वाली होती है। इस वजह से अल्लाह के नबी के बारे में यहां तक बताया गया कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह एक कुंवारी लड़की से भी ज्यादा हयादार थे, ज्यादा शर्म वाले थे, और इतना ज्यादा शर्म वाले थे, इतना ज्यादा शर्म वाले थे कि एक मर्तबा जब खाना काबा बनने का मौका आया और खाना काबा के अंदर हजर अस्वद को रखने का मौका आया, तो तमाम लोग काम कर रहे हैं, तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी वहां पे पत्थर उठा उठा करके खाना काबा को बना रहे हैं। मेरे भाइयों, उसी दरमियान आपकी चादर आपके कंधे से नीचे उतरी, जमीन के ऊपर गिर गई और आपकी नजर आपके कंधे के ऊपर पड़ी। जैसे आपकी नजर आपके कंधे के ऊपर पड़ी, मुहम्मद रसूलुल्लाह ने अपना चेहरा, अपना जिस्म देखा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश होकर के जमीन के ऊपर गिर गए। तसव्वुर कीजिए, आप अपने जिस्म को देखा तो अल्लाह के नबी इतने शर्म वाले थे कि आप बेहोश हो गए कि अपना जिस्म को किसी को दिखाना अल्लाह के नबी को गवारा न था। मेरे भाइयों, आज तसव्वुर करो, आज नौजवानों के जींस और पैंट को देखो। आज नौजवानों ने एक फैशन बना लिया, जींस ऐसा जिसके यहाँ कटा हुआ, यहाँ फटा हुआ, यहाँ कटा हुआ, यहाँ फटा हुआ। इसको तुमने कौन सा स्टाइल और कौन सा फैशन समझ लिया है? जरा तसव्वुर करो, ये बेहयाई की इंतहा है और बेहयाई की भी इंतहा है। मेरे भाइयों, जरा तसव्वुर करो, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने ज्यादा हयादार थे, इतने ज्यादा हयादार थे, इतने ज्यादा हयादार थे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी के सामने अपने जिस्म को खोल करके रखना गवारा नहीं करते थे, इतने ज्यादा हयादार थे। और जब एक मर्तबा हजरत साद के बारे में आता है कि साद बिन उबादा कहते हैं, उनके बारे में आता है कि वो उन्होंने कहा कि अगर मैं अपने बीवी के साथ किसी मर्द को देख लूं तो मैं उस आदमी की गर्दन उड़ा दूं। लोगों ने ताज्जुब किया है, इतना ज्यादा गैरत वाला साद है। आपने फरमाया, तुम साद की गैरत के ऊपर ताज्जुब कर रहे हो, तुम ताज्जुब कर रहे हो कि साद कह रहे हैं कि मैं अपनी बीवी के साथ किसी मर्द को देख लो, मेरी बीवी के साथ कोई दूसरा मर्द उसके साथ सो जाए, बैठे एंजॉय करे, मस्ती करे। या ये समझ लो कि कोई आदमी अपनी बेटी बहन अपनी बीवी के साथ अगर किसी मर्द को देखे तो उसके साथ उसका मामला ये होना चाहिए कि उसकी गर्दन उड़ा दे। इतना ज्यादा आदमी को गैरतमंद होना चाहिए, इतना ज्यादा आदमी को गैरतमंद होना चाहिए। हजरत साद इतना ज्यादा गैरत वाले थे, लोगों ने जब ताज्जुब किया तो जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह को यह खबर पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, साद के ऊपर तुम्हें ताज्जुब करने की जरूरत नहीं है। और लोगों, मैं साद से भी ज्यादा फ़अना अग़यरु मिन, मैं उससे भी ज्यादा गैरतमंद हूँ और मुझसे ज्यादा अल्लाह ताला गैरतमंद है। अल्लाह ताला मुझसे भी ज्यादा गैरतमंद है, मुझसे भी ज्यादा अल्लाह ताला हया वाला है। और अल्लाह ताला इतना ज्यादा हया वाला, इतना ज्यादा शर्म वाला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला मुझसे भी ज्यादा गैरत वाला है, मुझसे भी ज्यादा हया वाला है। जब कोई बंदा अल्लाह के सामने अपने हाथ को फैला है, जब रात की तारीकी में, दिन के उजाले में, अकेले में जब अल्लाह से कोई बात मांगता है, ऐ अल्लाह, ऐ परवरदिगार, मैं बे औलाद हूं, अल्लाह तो मुझे औलाद अता कर। इन्न रब्बकुम हय्युन करीमुन,
फरमाया इमाम कायनात ने खुद तुम्हारा रब इतना ज्यादा हयादार है, इतना ज्यादा शर्म वाला है, इतना ज्यादा हयादार है कि जब कोई बंदा अल्लाह से कोई बात कोई चीज मांगता है, कोई फरमाइश करता है, कोई जायज चीजें मांगता है कि अल्लाह मुझे ये चीज अता कर दे, तो अल्लाह को इस बात से शर्म आती है कि बंदा का हाथ खाली वापस चला जाए और मैं उसकी मुराद को पूरी ना करूं। अल्लाह इतना ज्यादा शर्म वाला है। मेरे भाइयों जरा तसव्वुर करो, जरा गौर करो, अल्लाह के नबी भी हयादार और अल्लाह भी हयादार। इस वजह से मुसलमानों, जिस नबी को तुम मानते हो तुम्हें भी तो हयादार होना चाहिए। लेकिन आज हमारी बहन, हमारी बेटियां, हमारी बीवियां आज कम कपड़ा पहन करके घूमा करती है, जलसों में जाया करती है, कोई ऑब्जेक्शन नहीं, कोई शिकायत नहीं, किसी को इतना कहने का भी अथॉरिटी नहीं है। और मेरी बहन पर्दा करके जा, तो इस तरीके के कपड़ा पहन करके क्यों जा रही है? तो जलसा सुनने के लिए जा रही है। आज मेरी बीवी तो इतना ज्यादा बन सवर करके कैटरीना की बहन बन करके क्यों जा रही है? तुम्हें जलसा तो सुनना ही है, तुम्हें तो अपना चेहरा दिखाने की तो जरूरत ही नहीं है। लेकिन मेरे प्यारे साथियों, ये कहां से कहेंगे? जब उनके पास हया हो तभी न कहेंगे। मेरे भाइयों जरा तसव्वुर करो, गौर करो, आज हमारी जिंदगी से हया और ईमान दोनों चीजें निकल चुकी है। दोनों चीजों को लाने की जरूरत है, दोनों चीजों को। अल हयाओ वल ईमानो कुरीना जमीअन, दोनों के दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। अगर एक निकल गया तो दूसरा भी निकल जाएगा। अगर हया खत्म तो ईमान खत्म, ईमान खत्म तो हया खत्म। बेशर्मी की हद हो गई, आज बेहयाई की हद हो गई। जलसे में आ रही, वो देख, एक लड़का कमेंट कर रहा, वो देख कितनी अच्छी है जा रही है, चलो उसका पीछा करती है। बेहयाई नहीं है? एक दूसरा उसका सपोर्ट करता है, चल मैं पता करता हूं कहां की है। ये हाल है अपने समाज के। मेरे भाइयों जरा तसव्वुर कीजिए आप, हालात कितने बिगड़ चुके हैं। बेहयाई की हद हो गई। एक लड़का मोबाइल के अंदर गंदी फिल्में देख रहा है तो दूसरे लड़के को भी बोला करके दिखा रहा है। एक आदमी अकेले गलत चीज देख रहा है तो दूसरे को भी दिखा रहा है। ये बेहयाई की हद नहीं तो और फिर किया है। और मुसलमानों, तुम्हें तो हयादार होना चाहिए, क्योंकि तेरा नबी इतना हया वाला था, तेरा नबी इतना शर्म वाला था, इतना हया वाला था, इतना हया वाला था मेरे भाइयों, कि कुंवारी लड़की से भी ज्यादा मोहम्मद रसूलुल्लाह हयादार थे। आज हमारे यहाँ नहाने के लिए नौजवान लड़के जाते हैं, नौजवान इतना कपड़ा पेंट पहन करके जाकर के सामने रास्ते में नहाता हुआ नजर आता, उसके अंदर शर्म हया ही नहीं है, बिल्कुल खत्म हो चुकी है। जरा तसव्वुर कीजिए मेरे भाइयों, आज हमारे यहाँ शर्म हया नहीं है। और आज तो इंटरनेट की दुनिया ने, सोशल मीडिया ने आदमी को और भी ज्यादा बेहया बना दिया है, और भी ज्यादा। लड़कियां अपनी वीडियो बना करके सोशल मीडिया के ऊपर डाल रही है, अपने चेहरे को दिखा रही है, अपने जिस्म को, अपने कमर को, अपने बाल को, और हर एक्टिविटी को यूट्यूब और दूसरी चीजों के अंदर डाल करके नौजवानों की नजरों को खुश करने की कोशिश कर रही है। हमारी नौजवान लड़कियां ये काम कर रही है। और मैं उन अमीरजादों को कहूंगा जिनको अल्लाह ने थोड़ा सा पैसा नवाज दिया है, वो अपनी बेटियों को ऐसी जगहों में पढ़ाने के लिए भेज देते हैं जहां पे कपड़े कम पहन करके आना उसका कल्चर है, उनकी तहजीब है। स्कूलों के अंदर, कॉलेजों के अंदर कितना पहन करके तुम्हें आना पड़ेगा। आपने कर्नाटका का वो मामला आपने देखा, जब हिजाब के ऊपर मामला उठा तो लड़कियों ने यहां तक कहा कि हम कॉलेज यूनिवर्सिटियों को छोड़ना गवारा कर सकते हैं, लेकिन हम पर्दा छोड़ना गवारा नहीं करेंगे। आपने फलस्तीन का वो मंजर देखा, मुसलमानों, हयादार लड़कियां कैसे होती है जरा सुनो। फलस्तीन के अंदर जब बमबारी हो रही हो, जब अभी जंग हो रही थी और अभी चल भी रही है,
फलस्तीन का वो मंजर देखो जहां पे बमबारी हो रही है, जहां पे यहूदियों के सिपाही लोग अपने अपने बंदूकें चला रहे हैं, वहां पे मुसलमान की लड़कियां इधर से उधर जा रही हैं, किसी को पानी पिला रही हैं, किसी की खिदमत कर रही हैं, तो सोशल मीडिया वाला दौड़ता हुआ आता है और मुसलमान लड़कियों की तस्वीरें लेने की कोशिश करता है, मुसलमान लड़कियों को अपने कैमरे के अंदर कैद करने की कोशिश कर रहा है। ऐसी दौरान लड़की चीख करके कहती है, ओ कैमरामैन, और फोटो लेने वाले और तस्वीर खींचने वाले, जरा रुक जा, अभी मेरी तस्वीर तो मत लेना। नौजवान कहता, कैमरामैन पूछता क्यों ना मैं तुम्हारी तस्वीर लूं? जवाब में कहता, मेरे सर के ऊपर दुपट्टा नहीं है, मैं हिजाब में नहीं हूं, मेरे सर के ऊपर दुपट्टा नहीं है, और अगर तुमने मेरी तस्वीर खींच ली और इसको तुमने दूसरे के अंदर अगर फैला दिया, सोशल मीडिया पे डाल दिया, अखबार में डाल दिया, तो मेरे भाइयों जरा वो लड़की कह रही है मैं कल कयामत के दिन अपने रब को क्या जवाब दूंगी। मैदान जंग के अंदर भी अपने चेहरे और अपने जिस्म और अपने बाल को इतना छिपाने की कोशिश कर रही है। ये है मुसलमान हयादार औरतें। और आजकल की मुस्लिम लड़कियां मौका मिल जाए तो उसको मौका मिले तो पूरे कपड़े उतार दे, ऐसी भी लड़कियां हैं आज के दौर के अंदर। आज देखिए कितने ऐसे वाकयात पेश आए हैं कि इश्क में मुब्तला हुआ, ये बीमारी तो इतनी ज़्यादा फैल चुकी है, इतनी ज़्यादा मोहब्बत के अंदर गिरफ्तार कि हम तुम्हारे लिए सब कुछ कर सकते हैं, सब कुछ। वीडियो कॉल किया जाता है, लड़कियों को नंगा किया जाता है, उसकी वीडियो को ये आदमी कैप्चर करता है और उसके बाद उस लड़की को ब्लैकमेल करके उसकी जिंदगी को तबाह हो बर्बाद करके रख देता है। जरा तसव्वुर करो मेरे भाइयों, आज अजनबियों को हमारे मुसलमान लड़कियां अपने जिस्म का हर हिस्सा दिखा रही है, ये बेहयाई की इंतहा हो चुकी है। मेरे भाइयों जरा तसव्वुर करो, आज इस वजह से ये काम कर रही है क्योंकि इनको इंसानों से डर है लेकिन अल्लाह से डर नहीं, अल्लाह से डर नहीं, यानी ईमान ही नहीं है। अपने अंदर ईमान पैदा कर। बेहयाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है, मर्द भी बेहया तो औरत भी बेहया। अब जाहिर सी बात है, मर्द जैसा हो तो औरत भी वैसी मिलेगी। एक जगह अखबार में निकला, जिसकी 3 बच्चे हों उसको 30,000 रुपये मिलेंगे, आपने सुना होगा। जिसके 3 बच्चे हो उसको कितने मिलेंगे? 30,000 रुपये गवर्नमेंट की तरफ से। शौहर बीवी के पास गया, का मोहतरमा कोई बात आपस में छिपनी नहीं चाहिए। बोला कि ये तो ठीक है। बोला गवर्नमेंट की तरफ से पेपर में ऐलान निकला, जिसके 3 बच्चे उसको 30,000 रुपया मिलेंगे, तो हमारे पास 2 ही बच्चे हैं। तो बोला एक दिन में बच्चा कहाँ से पैदा करूँ? तो शौहर कहता मैं तुमसे कोई बात छिपाना नहीं चाहता हूँ, तुम्हारी गैर मौजूदगी में भी मैं चक्कर चला रहा था, मेरी एक गर्लफ्रेंड है, उसके साथ भी मेरा एक बच्चा है, उसको ले आता हूँ, 30,000 मिलेंगे, तुम भी खुश मैं भी खुश, और आपस में एक दूसरे को बात बता देनी चाहिए, छिपानी नहीं चाहिए। बोला ठीक है, जाओ लेकर के आओ। जब ये आदमी गया उस बच्चे को लाने के लिए और लेकर के आया तो घर से एक दूसरा बच्चा गायब। आदमी पूछता बच्चा कहाँ गया? औरत जवाब देती जिसका था वो लेकर के चला गया, क्योंकि पेपर उसने भी पढ़ा हुआ था, उसको भी मालूम था। क्या मतलब? जब तुम किसी गैर लड़की के साथ तुम चक्कर चला सकते हो तो क्या तुम्हारी बीवी किसी गैर के साथ चक्कर नहीं चला सकती? जब तुमने कहीं गैर के साथ चक्कर चलाया, वहां तुम्हारे बच्चे तो यहाँ पे किसी और के बच्चे, उसने अपना बच्चा लेकर के चला गया। मेरे भाइयों बेहयाई की हद देखो, इंतहा देखो। यहाँ मर्द भी ज़िनाकारी में मुब्तला है तो औरत भी ज़िनाकारी के अंदर मुब्तला है। भाई भी गैर
کام کے اندر غلط کاموں میں ملوث ہے، اسی کالج کے اندر اس کی بہن بھی پڑھتی ہے، اس کی بہن کو معلوم ہے میرا بھائی کا چکر فلاں لڑکی کے ساتھ چل رہا ہے، اس کو معلوم ہے میرا بھائی اس لڑکی کے ساتھ جا کر کے پارکوں میں ملا کرتا ہے، اور وہی بہن اپنے بھائی کے لیے وہ لو لیٹر پہنچایا کرتی ہے، میسج پہنچایا کرتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے تیری بہن تیری کرتوت اور تیری ایکٹیویٹی کو دیکھ رہی ہے تو وہ بہن حیادار ہوگی کہ بے حیادار، تم ہی فیصلہ کر سکتے ہو۔ اب آپ ایسا کام کر رہے ہیں تو آپ کی بہن کیسا کام کرے گی؟ اس وجہ سے قرآن تو چیخ چیخ کر کے کہتا ہے الم یعلم بان اللہ یرا، او لوگوں کیا تم اس بات سے بے خبر ہو کہ اللہ تعالیٰ وہ تمام کام کو جانتا جو تم کر رہے ہو، دیکھ رہا ہے جو تم کر رہے ہو۔ اللہ کا پاور جاننے کی کوشش کرو، اللہ کے پاس تمام کے تمام خزانے کی چابیاں ہیں، وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا۔ ہاں اس اللہ کے پاس غیب کی تمام کے تمام چابیاں موجود ہیں۔ آسمان و زمین کے اندر جتنی بھی چیزیں ان تمام چیزوں کا علم اللہ تعالیٰ کو ہے۔ وہ اللہ اتنا پاورفل ہے کہ اگر کوئی پتا زمین کے اوپر گر رہا ہو یا کوئی پتا درخت سے ٹوٹ کر کے زمین کے اوپر گرتا ہو، اس کو بھی اللہ جانتا ہے، اور زمین کے اوپر کتنے منٹ اور کتنے سیکنڈ میں گرتا ہو اس کو بھی اللہ جانتا ہے، اور پوری زمین کے اندر اگر کوئی پودا نکلتا ہے، کوئی دانہ اگتا ہے نکلتا ہو تو اس کو بھی اللہ تعالیٰ ریکارڈ کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں کو جاننے والا ہے۔ تو جو تم کام کر رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کام کو نہیں جانتا ہے؟ آج مسلمانوں کے اندر بے حیائی عام ہو چکی ہے، آج مسلمانوں کے اندر حیا نہیں ہے، آج مسلمانوں کے اندر ایمان نہیں ہے۔ بے حیائی کی حد نہ ہے، غلط کام بھی کر رہا ہے اور اس کو پرچار بھی کر رہا ہے۔ ابھی کسی بھائی نے بتایا ایسا کوئی سگا نہیں جس کو ہم نے ٹھگا نہیں، کوئی ہوٹل ہے، اب بتائیے ایسا نام رکھا جائے؟ تعجب کرو میرے بھائیو، غلط کام کرو اور اس کا پرچار بھی کرو۔ وارے مسلمان، تمہارے چلنے سے تم کو مسلمان دکھنا چاہیے، تمہاری باتوں سے اسلام جھلکنا چاہیے، تمہاری باتوں اور تمہاری کرتوتوں سے تمہارا اسلام پتہ چلنا چاہیے۔ آج مسلمانوں کے اندر سے حیا ختم ہے۔ آج اگر جلسوں کے اندر بھی آتا ہے نوجوان لڑکا تو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ جلسہ سننے آ رہا ہے کہ نہ جانے کس کام کے لیے آ رہا ہے۔ اور مسلمانوں، اللہ کے اوپر ایمان اتنا رکھو کہ تم رات کی تاریکی میں کوئی کام کرو تو اللہ کو معلوم ہے، تم بند کمرے میں کوئی کام کرو تو یہ علم ہونا چاہیے کہ اللہ کو معلوم ہے۔ یہی ایمان، یہی عقیدہ اور یہی حیا پہلے کے لوگوں کے اندر موجود تھی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کسی سفر میں جا رہے ہیں اور حضرت عبداللہ ابن عمر کی نظر ایک چرواہے کے اوپر پڑ گئی۔ وہ چرواہا بکریوں کو چرا رہا ہے، بکریوں کو ریور کو کھانا کھلا رہا ہے، چرا رہا ہے۔ یہ حضرت عبداللہ ابن عمر نے ان سے کہا، آئے چرواہے، مجھے بھوک لگی ہے تو مجھے کسی بکری کا دودھ پلا دو۔ وہ چرواہا جواب دیتا، یہ بکریاں میری نہیں ہیں۔ اے اجنبی، میں تو تمہیں پلا سکتا تھا، لیکن اے اجنبی میں تو تمہیں جانتا بھی نہیں ہوں، اگر جانتا تب بھی میں تمہیں نہیں پلاتا، کیونکہ یہ بکریاں میری نہیں ہے، یہ بکریاں میری مالک کی بکریاں ہیں، اور میں اپنے مالک کی بکریوں کو اس کی اجازت کے بغیر اس کا دودھ استعمال کرنا میں جائز نہیں ہے سمجھتا، کیونکہ یہ جائز نہیں ہے میرے لیے۔ اگر میں نے ایسا کام کیا تو اللہ کی یہاں مجھے جواب دینا پڑے گا۔ شرم دیکھ رہے ہیں، ایمان دیکھ رہے ہیں، حیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ حضرت عبداللہ ابن عمر نے اس کو اور زیادہ چیک کرنے کی کوشش کی۔ اس نے کہا، آئی چروائے، تم مجھے ایک بکری ہی دے دو، میں اس کے بدلے میں تمہیں پیسہ دے دیتا ہوں، دینار و درہم میں تمہیں دے دیتا ہوں، میں تمہیں پیسہ دے دیتا ہوں، میں اس کا دودھ بھی پی لوں گا، اس کو ذبح کر کے بھی میں کھا لوں گا۔ تو تم اپنے مالک سے بتا دینا کسی بھیڑیا نے بکری کو اٹھا کر کے لے گیا، میں اس کی حفاظت نہ کر سکا، تم بھی خوش میں بھی خوش، تمہیں بھی پیسہ مل جائے گا، مجھے بکری مل جائے گی۔ اس نے کہا
فَأَيْنَ اللَّهُ، اے اجنبی یہ بتاؤ پھر اللہ کہاں ہے؟ کیا اللہ کو یہ علم نہیں ہوگا؟ کیا اللہ ہماری اس حرکت کو ریکارڈ نہیں کرے گا؟ کیا اللہ ہماری اس ایکٹیویٹی کو ریکارڈ نہیں کرے گا؟ حضرت عبداللہ ابن عمر نے دیکھا اور تعجب کیا کہ جنگل میں رہنے والا ایک چرواہا اللہ سے اتنا زیادہ ڈر رہا ہے، جنگل میں رہنے والا ایک چرواہا اتنا زیادہ ڈر رہا ہے، اسے اس بات سے ڈر ہے کہ اگر آج میں نے بکری بیچ دی تو اگر میرے مالک کو پتہ نہیں چلے گا تو میرے مالک کا جو مالک اللہ ہے اس مالک کو تو پتہ چل جائے گا، آج نہیں تو کل میری موت ہو جائے گی، کل قیامت کے دن میں اپنے رب کو کون سا میں چہرہ دکھاؤں گا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر تعجب کرنے لگے، اور حضرت عبداللہ ابن عمر جب واپس لوٹے اور اپنے یہاں پہنچے تو انہوں نے اس غلام کو ڈھونڈنے کے لیے اپنے سپاہیوں کو بھیجا، اپنے لوگوں کو بھیجا۔ جب حضرت عبداللہ ابن عمر نے اس کو تلاش کروایا، جب اس کو پا لیا تو اس کے مالک سے اس کو آزاد کروا دیا، پیسہ رقم دے کر کے اس کو آزاد کروا دیا، اور اس غلام سے حضرت عبداللہ ابن عمر کہنے لگے، اے عبداللہ ابن عمر سنو، حضرت عبداللہ ابن عمر کہنے لگے، اے غلام تمہارے ایک جملے نے تمہیں غلامی سے آزاد کر دیا، ایک جملے نے۔ فَأَيْنَ اللَّهُ، اللہ کہاں ہے؟ آج ہم کوئی غلط کام کر لیں گے تو اللہ کہاں ہے؟ اللہ تو دیکھ رہا ہے، ایک جملے نے تمہیں آزاد کر دیا۔ اے غلام اگر اسی جملے کے اوپر تم قائم رہے، یہی ایمان اور یہی بھروسہ اور یہی عقیدہ تیرے زندگی میں ہمیشہ رہا تو یاد رکھنا تم جہنم سے بھی آزاد ہو جاؤ گے۔ اے چرواہے اسی کے اوپر اگر تم ڈٹے رہے تو اللہ تعالیٰ تمہیں جہنم سے بھی آزاد کر دے گا۔ میرے بھائیوں، پہلے کے لوگ اللہ سے شرماتے تھے، اللہ سے حیا کرتے تھے، اور اللہ کے اوپر اتنا ایمان تھا کہ بند کمرے کے اندر وہ چرواہے جنگلوں کے اندر بھی اللہ سے ڈرا کرتے تھے۔ آج تو مسلمان مسجدوں میں بھی نہیں ڈرتا ہے، آج تو مسلمان جلسہ اور دین مجالس کے اندر بھی نہیں ڈرتا ہے، آج مسلمان ڈرتا نہیں ہے بلکہ ڈراتا ہے۔ اور مسلمانوں ذرا تصور کرو، آج اگر اپنی مسجد کے اندر موبائل چھوڑ کر کے چلے آؤ اور تھوڑی دیر کے بعد جا کر کے دیکھو تو آپ کے مسجد کے اندر آپ کا موبائل غائب، اور اعلان کرو کس نے موبائل لے کر کے گیا ہے، کوئی بھائی لے کر کے گیا ہو تو موبائل لا کر کے دے دو، میں تمہیں اتنا انعام دوں گا، آپ کو موبائل ملے گا؟ ایمان کے ساتھ بچانا، ایمان کے ساتھ بتائیے، اگر آپ اپنے موبائل کو مسجد میں رکھ کر کے چلے جائیں تو آپ کو موبائل ملے گا؟ میرے بھائیوں، ہمارا ایمان اور ہماری حیا اتنی کمزور ہے کہ ہم لوگوں سے تو ڈرتے لیکن اللہ سے نہیں ڈرتے، اللہ سے حیا نہیں کرتے۔ میرے پیارے ساتھیوں، اگر اپنے گھر کو خوبصورت بنانا ہو تو اپنے گھر کے اندر حیا پیدا کرو۔ ما کان الفحش فی شیء الا شانہ وما کان الحیاء فی شیء الا زانہ۔ گھر کو اگر خوبصورت بنانا ہو تو اپنے گھر کے اندر حیا پیدا کر، اپنی بیٹیوں کے اندر شرم و حیا پیدا کر، اپنی بیٹیوں کے اندر دینداری پیدا کر، اپنے بیٹیوں کے دلوں کے اندر اللہ کا ڈر پیدا کر۔ آپ کی بیٹیاں اگر دیندار ہو جائے، حیادار بن جائے تو آپ کا گھر خوبصورت ہو جائے گا۔ اپنے گھر کے اندر ماربل لگاؤ، اے سی لگاؤ، اپنے گھر کے اندر طرح طرح کے ٹیوب لائٹ لگاؤ، لیکن آپ کے گھر کے اندر بھی حیائی ہو، آپ کی لڑکیاں بے پردہ ہو کر کے گھومے، آپ کا نوجوان لڑکا اپنے جسم کا فوٹو ڈال کر کے یوٹیوب کے اندر اس کو شیئر کرے۔ میرے پیارے بھائیوں، تو آپ کا وہ گھر آپ کو دکھنے میں خوبصورت ضرور لگ رہا ہے لیکن وہ گھر بے حیا، وہ گھر حیا والا نہیں، وہ گھر میرے بھائیوں خراب گھر ہے۔ اس گھر کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس گھر کے اندر آپ کو سکون نہیں مل سکتا ہے۔ آج ہمارے گھروں کے اندر بھی حیائی عام ہو چکی ہے۔ باپ موبائل میں دیکھ رہا ہو، موبائل میں لگایا ہو، بیوی بھی ادھر ہے، بیٹی بھی ادھر ہے، جوان لڑکا بھی وہی موجود ہے اور دیکھ رہا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے، جب باپ دیکھے گا تو بیٹا چھوڑے گا۔ باپ غلط کام کر رہا تو آٹومیٹکلی بیٹا بھی غلط کام کرے گا۔ اس وجہ سے میرے بھائیوں،
تصور کرو اللہ کے نبی جو اتنے حیادار تھے, جو ایک کنواری لڑکی سے بھی زیادہ حیا کیا کرتے تھے. محمد الرسول اللہ کی جیونی کے اندر اللہ کے نبی کی ایک بیٹی پیدا ہوئی. اللہ کے نبی کی 4 بیٹیاں ہیں, ان میں سے ایک بیٹی فاطمہ بھی ہے. فاطمہ بنت محمد جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھا تو اللہ کے نبی کی یہ بیٹی اتنی زیادہ حیادار بن گئی, اتنی زیادہ حیا والی بن گئی, اتنی زیادہ شرم والی بن گئی, اور اللہ سے اتنا زیادہ ڈرنے والی بن گئی. جب انتقال کا وقت آیا, جب مرنے کے قریب پہنچنے لگی, تو وہ یہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شوہر حضرت علی سے کہتی ہیں, اے میرے شوہر, جب میرا انتقال ہو جائے تو دن کے اجالے میں دفن مت کرنا, بلکہ رات کی تاریکیوں میں مجھے دفن کرنا. علی نے پوچھا, اے میری بیوی فاطمہ بتاؤ, رات کی تاریکی میں تجھے دفن کیوں کروں؟ جواب میں فاطمہ کہتی ہے, اے میرے شوہر, کہیں دن کے اجالے میں میرے جسم کے اوپر کبھی کسی نوجوان کی اگر نظر پڑ گئی, تم راستے میں لے کر کے چلو, اور میری جسم کو اگر کوئی مرد دیکھ لے تو میں کل قیامت کے دن اپنے رب کو میں کیا جواب دوں گی؟ یہ محمد الرسول اللہ کی بیٹی کا یہ حال ہے. میرے بھائیوں, آج ہمارا عالم یہ ہے کہ آج ہماری بیٹیاں بے پردہ ہو کر کے گھوما کرتی ہے, لیکن ہمیں ذرہ برابر افسوس تک نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ہمارے اندر حیا نہیں ہے. الحیاء والایمان قرنا جمیعا, دونوں کے دونوں ملے ہوئے. اے مسلمانوں, اگر تم اللہ سے نہیں ڈر رہے اس کا مطلب تیری زندگی میں حیا نہیں ہے, اور اگر تم اللہ سے ڈر رہے ہو, شرما رہے ہو, کوئی کام کرنے سے تمہیں شرم آتی ہو, تو میرے بھائیو یہ سمجھو تیرے پاس ایمان ہے, تیرے پاس حیا ہے, اور حیا یہ ایمان کا ایک حصہ ہے. میرے پیارے ساتھیو, ذرا تصور کرو, غور کرو, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفحہ ایک جگہ جا رہے ہیں, آپ کا گزر ایک انصاری قبیلے کے سامنے سے ہوا, اور آپ کی نظر ایک آدمی کے اوپر پڑی. آپ نے دیکھا کہ وہ آدمی اپنے بھائی کو ڈانٹ رہا ہے, اور ڈانٹ اس وجہ سے رہا ہے کیونکہ اس کا بھائی بہت ہی زیادہ حیادار تھا, بہت ہی زیادہ شرم کیا کرتا تھا, بہت ہی زیادہ شرماتا تھا. اللہ کے نبی نے اس کو ڈانٹتے ہوئے دیکھا تو اللہ کے نبی نے فرمایا, داہو, اے میرے بھائی, اپنے بھائی کو تم ڈانٹنا بند کرو, اپنے بھائی کو مت ڈانٹو. فإن الحیا من الایمان, کیونکہ حیا ایمان کا ایک حصہ ہے, ایمان ہی میں سے ایک جز ہے. اگر حیا ہے تو ایمان ہے, اس وجہ سے اپنے بھائی کو ڈانٹنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر یہ شرم کر رہا ہے تو سمجھ لو اس کے پاس ایمان موجود ہے. آج ہمارے پاس حیا کہاں ہے؟ آج دیکھ رہے ہیں بھی حیائی کی انتہا. آج بیچ چوراہے کے اوپر گانا لگاتا ہے. آج ہمارے نوجوان لڑکوں کو دیکھیے, اپنے موبائل کی اسٹیٹس میں کیسا کیسا گندا گندا اور کیسی کیسی تصویریں لگاتا ہے, کس طریقے سے گانے لگاتا ہے. اسٹیٹس دیکھیے آپ کو پتا چلے گا اس کی حقیقت کیا ہے اور اس کا ایمان کتنا مضبوط ہے. اتنی گندی تصویریں کون لگاتا ہے جس کے پاس حیا نہ ہو, جس کے پاس ایمان نہ ہو؟ ایک مسلمان یہ کام کر سکتا ہے؟ نہیں. میرے بھائیوں, اسی وجہ سے حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا, اے میرے بیٹے, جہاں کہیں بھی رہنا اس بات کے اوپر تمہیں یقین ہونا چاہیے, بھروسہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری حرکتوں کو ریکارڈ کر رہا ہے, اور کل قیامت کے دن یاتی بھی اللہ, تمہاری حرکتوں کو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ لے کر کے آئے گا, لے کر کے آئے گا. اے نوجوانوں, آج ہمارے اندر بے حیائی آ چکی ہے, اس کا مطلب ہمارے پاس ایمان نہیں ہے, اور جس کے پاس ایمان نہیں ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا. چندہ جتنا دینا دے لو, ایمان کے بغیر لا يدخلون الجنہ, جنت میں جا ہی نہیں سکتا ہے. جس کے پاس ایمان نہ ہو, ایمان کے بغیر جنت میں جا نہیں سکتا. نیکی کرنے والے ہمارے بہت سے غیر مسلم موجود ہیں, نیکی کرتے بھی, ٹھنڈی کا موسم آ رہا, بہت سے ہمارے غیر مسلم بھائی کمبل بانٹیں گے,
कंबल बांटेंगे, ये नेकी का काम नहीं है। बहुत से गैर मुस्लिम भाई हमारे मुसलमानों के गैर मुसलमानों की मदद करेंगे, गरीबों की हेल्प करेंगे, क्या ये नेकी नहीं है? नेकी तो ज़रूर है, लेकिन ये नेकी क़यामत के दिन काम आने वाला नहीं है, क्योंकि उसके पास ईमान नहीं है, वो अल्लाह से नहीं डरता है, अल्लाह से नहीं डरता है। नेकी कर रहे हो ऐ जलसा जुलूस में, रात के 12 बजे 2 बजे चंदा देने वालों सुनो, क्या तुम्हारे पास हया है? क्या तुम्हारे पास ईमान है? तुम चंदा दे रहे हो लेकिन तेरे पास ईमान नहीं है। रात के 2-2 3-3 बजे तक तकरीरें सुन लेने के बाद तुम फजर की नमाज न पढ़ो, तुम अपनी बेटियों को न संभालो, तुम अपने बीवियों को पर्दा में न रखो। मेरे भाइयों जरा तसव्वुर करो, ये चंदा तो बहुत से गैर मुस्लिम भाई भी दे दिया करते हैं, लेकिन मेरे भाइयों आपके अंदर हया होनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयादार थे। और बहुत से सहाबा से गुजरे हैं, बहुत से सहाबा से गुजरे हैं जो अल्लाह से इतना ज़्यादा शर्माया करते थे, इतना ज़्यादा हया किया करते थे, इतना ज़्यादा शर्माया करते थे मेरे भाइयों कि अपनी बात को दूसरे के सामने बयान करने से दूर रहते थे, गलत बात नहीं बोल सकते थे, इतने ज़्यादा शर्म वाले लोग मौजूद थे। आज हमारे यहाँ तो दूसरे के सामने अगर बात न की जाए तो खाना ही न पचे, यह हाल है। ताज्जुब करें आप।